अस्सलामु अलैकुम नाजरीन एंड सामियाइन, पेश खिदमत में आप लोगों के लिए इकरा कायदा लेके आई हूँ। जैसे कि आप लोग ने मेरी पिछली वीडियोस को बहुत पसंद किया है और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने ज़रूर उससे सीखा होगा। तो चलिए अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 8, दो पेश। जैसे कि हम अपनी पिछली वीडियो में तख्ती नंबर 5 में हम लोग पेश के बारे में पढ़ चुके हैं। इस तख्ती में मैं आप लोगों को दो पेश के बारे में पढ़ाऊंगी। जैसे कि पेश होता है हमारे पास हुर्फ के ऊपर होता है, मुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारे पास दो पेश भी कहाँ होते हैं, हुर्फ के ऊपर होते हैं, और वो दो पेश होते हैं। मतलब एक पेश और उसके साथ ही दूसरा पेश होता है, तो इसलिए हम उसको दो पेश कहते हैं। तो बा पेश बू, आपको पता है कि हम इसको खींच के नहीं पढ़ते। इसी तरह बा दो पेश बुन, गुन्ना होगा। क्यों? क्योंकि ये तनवीन वाला हुर्फ हो गया है। दो पेश आने की वजह से ये हुर्फ तनवीन बन चुके हैं, और तनवीन की आवाज़ कहाँ जाती है? नाक में जाती है। अगर दो ज़बर दो जे दो पेश के बाद हुर्फ हल्की में से कोई हुर्फ आ जाए या फिर लाम और रॉ आ जाए तो हम तब गुन्ना नहीं करते हैं। ये चीज़ आप लोग याद रखें। बार बार मैं आप लोगों को ये बात बता रही हूँ कि दो ज़बर दो जे दो पेश के बाद हुर्फ हल्की में से कोई हुर्फ आ जाए और लाम और रॉ आ जाए। हुर्फ हल्के आप लोगों को याद होंगे कि मैंने आप लोगों को 6 हुर्फ बताए थे, हमज़ा, हा, ऐन, हा, गैन, खौफ। तो ये 6 हुर्फ हैं। जब आ जाते हैं तब दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद, तो हम तब गुन्ना नहीं करेंगे। और इसी तरीके से लाम और रॉ भी आ जाए। ये इसके बारे में मैं आपको तख्ती नंबर 20 जब पढ़ाऊँगी तब उसमें बताऊँगी। अभी आप लोग इतना याद रखिए। बा पेश बू, बा दो पेश बुन, बा दो पेश बुन, ता दो पेश तुन, सा दो पेश सुन, जीम दो पेश जुन, हा दो पेश हुन, खौ दो पेश खुन, दाल दो पेश दुन, जाल दो पेश जुन, रौ दो पेश रुन, जा दो पेश जुन, सीन दो पेश सुन, शीन दो पेश शुन, صاد दो पेश सुन, ज़ौद दो पेश ज़ुन, तौ दो पेश ज़ुन तुन, ज़ौ दो पेश ज़ुन, आइन दो पेश उन, गैन दो पेश गुन, फा दो पेश फुन, कौफ दो पेश कुन, काफ दो पेश कुन, लाम दो पेश लुन, मीम दो पेश मुन, नून दो पेश नुन, वाव दो पेश मुन, हा दो पेश हुन, हमज़ा दो पेश उन, या दो पेश युन, ता दो पेश तुन, कौ दो पेश तुन, सा दो पेश सुन, सीन दो पेश सुन, सौद दो पेश सुन, हा दो पेश हुन, हा दो पेश हुन, जाल दो पेश जुन, जा दो पेश जुन, ज़ौद दो पेश जुन, वौ दो पेश जुन, आइन दो पेश उन, हमज़ा दो पेश उन, कौफ दो पेश कुन, काफ दो पेश कुन। आपको पता है ये दोनों जो लाइनें हैं ये मिलती जुलती आवाज़ वाले हुर्फ होते हैं, जिनकी एक जैसी आवाज़ निकल रही होती है, लेकिन थोड़े से मखारिज में फ़र्क आता है। इसी तरीके से इसकी मश्क है। चलें अब मश्क शुरू करते हैं। लाम ज़बर ला, आइन ज़ेर आई, लाई, बा दो पेश बुन, लाइबुन, आगे वफ लाइब, दाल ज़ेर दी, या ज़बर या, दिया, ता दो पेश तुन, दिया तुन, आगे वफ दिया, हा ज़बर हा, रौ ज़बर रौ, हरो, जीम दो पेश जुन, हरो जुन, आगे वफ हरज, जीम पेश जू, दाल ज़बर दा, जुदा, दाल दो पेश जुन, दाल दो पेश दुन, जुदा दुन, आगे वफ जुदद, हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दुन, अहादुन, आगे वफ अहद, सीन पेश सू, रौ पेश रू, सुरू, रौ दो पेश रुन, सुरुरुन, आगे वफ सुरुर, बा ज़बर बा, शीन ज़बर शा, बशा, रौ दो पेश रुन, बशरुन, आगे वफ बशर, मीम ज़बर मा, रौ ज़बर रौ, मरोज़, गौद दो पेश गुन, मरोज़ुन, आगे वफ मरोज़, मीम ज़बर मा, लाम ज़बर ला, मलक, आप दो पेश कुन, मलकुन, आगे वफ मलक, रौ पेश रू, सीन पेश सू, रुसू, लाम दो पेश लुन, रुसुलुन, आगे वफ रुसुल, रौ ज़बर रौ, जीम पेश जू, रौजू, लाम दो पेश लुन, रजुलुन, आगे वफ रजुल, कौफ ज़बर कौ, सीन ज़बर सा, कौसा,
میم دو پیش من قسم آگے وف قسم حمزہ پیش او میم زبر ما اما میم دو پیش من امم آگے وف امم حا پیش حو را پیش رو حرو میم دو پیش من حرم آگے وف حرم حمزہ پیش او زال پیش زو اذو نون دو پیش نن اذن آگے وف اذن با زبر با قاف زبر قام بقر را زبر را بقرا تا دو پیش تن بقراتن آگے وف بقرا غین زبر غا با زبر با غبر را زبر را غبرا تا دو پیش تن غبراتن آگے وف غبرا قاف زبر قا تا زبر تا قطر را زبر را قطرا تا دو پیش تن قطراتن آگے وف قطرا. آپ کو پتہ ہے یہ تا جو ہے وقفن کے بعد ہاں میں بدل جاتا ہے. چلیں ایک دفعہ رواں میں بھی پڑھتے ہیں. ابھی ہم نے ہجو کے ساتھ پڑھے, اب ہم رواں میں پڑھتے ہیں. لعب آگے وف لعب دیات آگے وف دیا حرج آگے وف حرج جدد آگے وف جدد احد آگے وف احد سرور آگے وف سرور بشر آگے وف بشر مرض آگے وف مرض ملک آگے وف ملک رسول آگے وف رسل رجل آگے وف رجل قسم آگے وف قسم امم آگے وف امم حرم آگے وف حرم اذن آگے وف اذن بقرات آگے وف بقرا غبرات آگے وف غبرا قطرات آگے وف قطرا. ناظرین سامعین, میں نے یہاں پہ غننے کے اور کراس کے نشان لگائے ہیں, جس سے میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گی کہ کہاں پہ ہم لوگ اس مشق کے اندر غنہ کر سکتے ہیں اور کہاں پہ ہم غنہ نہیں کر سکتے ہیں جب ہم رواں میں پڑھیں گے. اب جب میں اس کو ایک ساتھ پڑھوں گی تو آپ دیکھیے گا کہاں میں غنہ کر رہی ہوں اور کہاں میں نہیں کر رہی ہوں اور کس وجہ سے نہیں کر رہی ہوں, یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی ساتھ ساتھ. چلیے میرے ساتھ ساتھ پڑھیے. لعب دیات حرج جدد احد سرور بشر مرض ملک رسول رجل قسم امم حرم اذن بقرات غبرات قطرا. جی میں نے یہاں پہ غنہ اس لیے کیا کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ تنوین کے بعد تنوین یہ حرف بن گیا نا, با جو ہے دو پیش آنے کی وجہ سے کیا بن گیا, تنوین بن گیا. تو تنوین کے بعد اگر حرف ہلکی حمزہ ہا عین ہا غین خا اور لام اور را میں سے اگر حرف کوئی آئے گا تو غنہ نہیں کریں گے. لیکن یہ دال جو ہے حرف ہلکی میں بھی نہیں آتا ہے اور نہ لام اور را ہے, تو اس لیے یہاں پہ ہم نے با کے اوپر کیا کیا ہے, غنہ کیا ہے. اسی طریقے سے دیاتن, یہاں پہ تا کے اوپر کیا آ رہا ہے, دو پیش آ رہے ہیں, غنہ ہونا چاہیے. لیکن اگلا حرف ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ کیا آ رہا ہے, ہا آ رہا ہے, اور ہا کس میں ہے, حرف ہلکی میں آتا ہے. تو اس لیے ہم یہاں کیا نہیں کریں گے, غنہ نہیں کریں گے, اس تا کے اوپر غنہ نہیں کریں گے. اسی طرح حرجن, جیم کے اوپر غنہ کیے, کیوں کیے, کیونکہ جیم آ رہا ہے اس کے بعد. وجہ کیا ہے, حرف ہلکی میں جیم نہیں آتا, حمزہ ہا عین ہا غین خا جیم نہیں ہوتا اس میں, تو اس لیے ہمارے پاس یہاں پہ غنہ ہوگا. اسی طریقے سے جہاں غنہ ہو رہا تھا میں نے آپ لوگوں کو وہاں غنہ کر کے دکھایا ہے, اور جہاں غنہ نہیں ہو رہا تھا وہاں پہ ہم نے کیا کر دیا, کراس کر کے لگا دیا. اب اسی طرح جدا دن کے اوپر کیا ہے, غنہ نہیں ہوگا. کیوں, کیونکہ اگلا حرف کیا آ رہا ہے, حرف ہلکی میں سے. ہم الف کے اوپر زبر یا زیر یا پیش آ جاتا ہے تو وہ کیا بن جاتا ہے, حمزہ بن جاتا ہے. تو اس لیے یہاں پہ بھی ہم کیا نہیں کریں گے, غنہ نہیں کریں گے. جی ناظرین سامعین, میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ نے غنے کے بارے میں بہت اچھی طریقے سے سیکھ لیا ہوگا, کہاں پہ غنہ کرنا ہے اور کہاں پہ نہیں کرنا, کون سے حرف آ جائیں تو غنہ نہیں ہوگا اور کون سے حرف آئیں تو غنہ ہو جاتا ہے. تو اور کیا نام ہے, زبر زیر پیش کو اور دو زبر دو زیر دو پیش کی بھی اچھی طریقے سے آپ لوگوں کو پہچان ہو گئی ہوگی. اگر نہیں ہوئی ہے تو آپ میری پچھلی ویڈیوز کو دیکھیے, چینل کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ حافظ.